अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कच्चे प्याज के हैरत अंगेज फवाइद के बारे में। जी हाँ, वही प्याज जो आपके किचन में आम सी सब्जी के तौर पर मौजूदा होती है और हर किचन के अंदर आसानी से मिल जाती है, लेकिन हकीकत में ये अल्लाह तबारक तआला की बनाई हुई एक ऐसी नेमत है जिसके अंदर शिफा भी है और ताकत भी है। तो आइए प्यारे नाजरीन, वो कौन कौन सी सिफा हैं इसके अंदर हम जानते हैं कच्चे प्याज खाने के 10 बड़े फवाइद जो आपकी सेहत के लिए निहायती अहम हैं। प्यारे नाजरीन, आज मैं 10 ऐसे फवाइद प्याज खाने के आपको बतलाऊंगी, आपकी खिदमत में पेश करूंगी कि आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। आपको यकीन नहीं होगा कि ये कच्ची प्याज खाने से हमको इतनी ताकत मिल सकती है, हमको ये हमारी बीमारी खत्म हो सकती है। तो प्यारे नाजरीन, आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो में पूरे बने रहें, वरना आपकी कुछ समझ में नहीं आएगा, स्किप कर कर देखेंगे। तो देखिए, आइए शुरू करते हैं। पहले नंबर पर मैं आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ, आपकी खिदमत में रख रही हूँ पहले नंबर का फायदा मुदाफती निजाम को ताकत अता करता है और ताकतवर बनाता है। कच्चे प्याज में विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट और फाइटोकेमिकल्स मौजूद होते हैं जो जिस्म के मुदाफती निजाम, इम्यूनिटी सिस्टम को ताकतवर बनाते हैं। इससे इंसान को नज़ला, जुकाम और फ्लू जैसी बीमारियों से कुदरती तहफ़्फ़ुज़ मिलता है। यानी कुदरती आपको ऑटोमेटिक आप अगर इसका सेवन करते हैं तो इन बीमारियों से आपको शिफा मिलेगी, दूर ही रहेंगे, क्योंकि आपका इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग रहेगा तो आपके पास बीमारियां ये वाली नहीं आएंगी, यानी नज़ला, जुकाम और जैसे कि फ्लू हो जाता है, ये बीमारियां आपके करीब नहीं आएंगी। अब देखिएगा प्यारे नाजरीन, दूसरे नंबर पर जो फायदा है इसका आपकी खिदमत में मैं पेश कर रही हूँ, दिल के अमराज से हिफाजत, यानी दिल की अमराज से बहुत जल्दी इससे हिफाजत होती है। कच्चा प्याज खून को पतला करता है और कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में रखता है। कोलेस्ट्रॉल जो हमारे खून के अंदर बनता है वो नहीं बनने देता, यानी चर्बी जो बनती है। जो लोग रोजाना कच्चा प्याज खाते हैं उनके दिल की सराहनियां मजबूत रहती हैं और हार्ट अटैक का खतरा बहुत कम हो जाता है। यानी उसका खून जब गाढ़ा नहीं होगा तो हार्ट का जो खतरा होता है वो नहीं होगा, क्योंकि प्यारे नाज़रीन, जिस इंसान का खून गाढ़ा होने लगता है तो उसको चांस बढ़ने लगते हैं हार्ट अटैक के। यानी उसका खून गाढ़े से होने से उसके दिल की जो हमारी नालियां होती हैं बारीक बारीक, उनके अंदर खून नहीं पहुंच पाता। तो इसलिए कच्चा प्याज अगर हम इस्तेमाल करते हैं ना प्यारे नाजरीन, तो इससे हमारा खून पतला रहेगा, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहेगा और हार्ट के चांस बहुत कम हो जाते हैं। अब देखिएगा प्यारे नाजरीन, तीसरे नंबर का फायदा जो मैं आपको बतला रही हूँ, आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। तीसरे नंबर का फायदा ये है, कच्चा प्याज खाने से शुगर कंट्रोल में रहता है, यानी शुगर को कंट्रोल करता है। कच्चे प्याज में मौजूदा सल्फर कंपाउंडेज और फिलियोनाइट्रेज नाइट्रोजन खून में शुगर की मिकदार को मुतवज़न रखने में मदद देता है। इसलिए डायबिटीज के मरीजों के लिए कच्चा प्याज कुदरती दवा का काम करता है, यानी इसके अंदर फोलियोनाइट्रोजन खून में शुगर की मिकदार को यानी कम कर देता है, मुतवज़न रखने में मदद देता है। इसलिए डायबिटीज के मरीजों के लिए कच्चा प्याज कुदरती दवा का काम करता है, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे अखराजात पाए जाते हैं जिससे हमें ब्लड जो शुगर होता है उसमें कंट्रोल मिलता है। अब देखिएगा प्यारे नाजरीन, चौथे नंबर का जो फायदा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ, हाजमा बेहतर बनाता है। जो लोग कच्चा प्याज खाते हैं उनका निजाम हाजमा, डाइजेशन मजबूत रहता है। प्याज मैदे की रेस को तेज करता है, कब्ज दूर करता है, यानी जो कई कई दिन के हो जाते हैं हमारा पेट साफ नहीं होता
اور ہم پریشان رہتے ہیں، جو حضرات جو ناظرین پریشان رہتے ہیں، کچھ میں نے سنا بھی ہے کچھ خواتین حضرات کو اور مرد حضرات کو یہ کہتا ہوا کہ ہم کو 3 دن ہو گئے، 4 دن ہو گئے، ہم کو قبض ہو رہی ہے اور ہمیں پیٹ ہمارا صحیح سے صاف نہیں ہو رہا۔ تو پیارے ناظرین، یہ قبض کو دور کرتا ہے اور کھانے کو آسانی سے ہضم کر دیتا ہے۔ اب دیکھیے گا پیارے ناظرین، 5ویں نمبر کا فائدہ آپ کو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں، وہ کون سا فائدہ ہے؟ کینسر سے حفاظت، یعنی کینسر سے حفاظت کرتا ہے کچا پیاز۔ کچے پیاز میں اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں جو جسم میں موجودہ نقصان دہ فری ریڈیکولیجن کو ختم کرتا ہے۔ اس سے جسم کو مختلف قسم کے کینسر جیسے معدے کا کینسر یا پھر لیور کا کینسر اور بڑی آنت کا کینسر سے قدرتی حفاظت ملتی ہے۔ جو انسان کچے پیاز کا استعمال کرتا ہے کھانا کھانے کے وقت، تو اس کو ان چیزوں سے، ان امراضوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ قدرتی حفاظت عطا فرماتا ہے، کیونکہ اس کے اندر کچھ ایسے وٹامنز اور کچھ ایسے اخراجات موجود ہوتے ہیں کہ وہ بیماریوں سے اور کینسر جیسی بیماریوں سے لڑنے میں مدد کرتی ہے۔ تو پیارے ناظرین، اب آئیے گا 6 نمبر پر، جو اس کا فوائدہ کیا ہے اور اس کی کیا بینیفٹ ہیں آپ کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں۔ تو دیکھیے گا 6 نمبر پر ہڈیوں کو مضبوط کرنے میں اس کا بہت بڑا اہم کردار ہے۔ کچے پیاز میں کیلشیم اور وٹامن کے پایا جاتا ہے جو ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے۔ خاص طور پر عورتوں کے لیے یہ بہت ہی فائدہ مند ہے، خواتین حضرات کے لیے یہ بہت فائدہ مند ہے، کیونکہ یہ اسٹوپیوریسس یعنی اسٹوپیوریسس ہڈیوں کی کمزوری دور کرنے میں بہت ہی مفید ہے۔ کمزوری ہونے کی بیماریوں کو دور رکھتا ہے۔ ہڈیوں کی بیماری بہت کم ہوتی ہیں، انسان کو جو پیاز کا استعمال کرتا ہے اس کو ہڈیوں کی بیماری نہیں لگتی، ہڈیاں اس سے مضبوط ہوتی ہیں۔ اسٹوپیریشن نام کی ایک اس کے اندر وٹامن ہوتا ہے جس سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ پیارے ناظرین، تو یہ ہو گئے فائدے اس کے۔ اب آئیے گا آپ کی خدمت میں 7واں فائدہ رکھنے جا رہی ہوں کہ 7ویں نمبر پر اس کا کیا فوائد ہے جو انسان کو بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے، انسان کو بہت فائدہ پہنچاتا ہے۔ تو پیارے ناظرین، وہ ہے بال اور جلد کے لیے بہترین ہے۔ یہ کچا پیاز کھانے سے بالوں کی جڑیں مضبوط ہوتی ہیں، اور جو ہر وقت بال خواتینوں کے گرتے رہتے ہیں وہ بال گرنے رک جائیں گے۔ دیکھیے گا پیارے ناظرین، اگر کچے پیاز کا آپ استعمال کرتے ہیں تو اس سے آپ کے بال گرنے رک جائیں گے اور اچھا گروتھ ہونا شروع ہوگا، بال گرنا کم ہوتے ہیں اور نئے بال اگتے ہیں، یعنی اچھی گروتھ ہوتی ہے بالوں کی۔ اس کے علاوہ پیاز کھانے سے جلد پر نکھار آتا ہے اور جھریاں بھی کم ہوتی ہیں۔ جس حضرات کے چہرے پر میلازما یا پھر کسی اور وجہ سے جھریاں پڑ گئی ہیں چہرے پہ اور چہرہ بے جان سا لگنے لگا ہے، تو آپ کو چاہیے کھانے کے ساتھ آپ تھوڑے سے کچے پیاز کا استعمال ضرور کریں۔ اب دیکھیے گا 8ویں نمبر پر اس کا کیا فوائد ہے آپ کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں۔ خون کی صفائی، یعنی یہ خون کی صفائی بہت اچھی طرح سے کرتا ہے۔ پیاز ایک قدرتی بلڈ پیوریفائر ہے، یعنی پیورفائر ہے۔ یہ خون میں موجودہ زہریلے مادوں کو صاف کرتا ہے جس سے چہرے پر دانے، کیل، مہاسے اور دوسری جلد بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس کے اندر بہت ہی کارگر چیز جو ہے پیورفائر ہے، یہ خون میں موجودہ زہریلے مادوں کو بالکل صاف کر دیتا ہے۔ تو پیارے ناظرین، اگر آپ کے چہرے پر دانے، داغ، دھبے ہیں تو آپ کچے پیاز کا استعمال ضرور کیجیے گا۔ اب آئیے گا 9ویں نمبر پر کیا اس کا فوائد ہے آپ کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں۔ گرمی سے بچاؤ، گرمیوں میں کچا پیاز کھانا جسم کو ٹھنڈک پہنچا دیتا ہے۔ یہ آپ نے سنا بھی ہوگا، یعنی یہ سن اسٹروک کو اور لو جو لگ جاتی ہے اس کو بھی اس سے بھی بچاتا ہے، یعنی سن اسٹروک کو دور کرتا ہے اور لو جو لگ جاتی ہے اس سے بھی بچاتا ہے۔ پرانے زمانے میں
लोग गर्मियों में प्याज जेब में रखकर भी बाहर निकलते थे ताकि धूप के असरात से महफूज रह सकें। अब देखिएगा प्यारे नाजरीन, 10वें नंबर पर जो इसका फवाइद है तो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। जिनसी ताकत और तावानी। कच्चे प्याज जिस्म में ताकत पैदा करता है, कुव्वत बाह को बढ़ाता है, खून की गर्दिश बेहतर करता है और इंसान को जिस्मानी कमजोरी से बचाता है। मर्दाना ताकत उसकी बहुत अच्छी हो जाती है। ये मर्द हो या औरत, दोनों के लिए ही बहुत ही कुदरती टॉनिक है ये। जो मर्द हजरात मर्दाना ताकत से परेशान है तो उनको चाहिए दोपहर के वक्त थोड़ा प्याज खाने के साथ जरूर लें। तो प्यारे नाजरीन, ये बहुत ही टॉनिक है एक मर्द और औरत के लिए। तो प्यारे नाजरीन, इनका इस्तेमाल जरूर करें, कच्चे प्याज का इस्तेमाल जरूर करें। अब देखिएगा दोस्तों, ये थे कच्चे प्याज के खाने के 10 बड़े फवाइद जो मैंने आपको बहुत आसान तरीके से समझाए हैं। अल्लाह ताला ने प्याज को सिर्फ एक सब्जी नहीं बनाया, बल्कि ये एक कुदरती दवा भी बनाया है। इसको एक कुदरती दवा भी बनाया है। लेकिन याद रहे कि एतदाल के साथ खाएं, यानी क्वांटिटी के साथ खाएं, क्योंकि ज्यादा खाने से मैदे में गैस या बू का मसाइल हो सकते हैं, यानी गैस अड़ सकती है। ज्यादा अगर आप इस्तेमाल करते हैं, क्वांटिटी के साथ लें, थोड़ा लें। आप थोड़ा खाने से इस्तेमाल शुरू करें और आप जैसे देखें कि हमारे हाजमे में सही आ रही है, अपनी सेहत के अकॉर्डिंग खा सकते हैं, अपनी क्वांटिटी अपने जिस्म के मुताबिक खा सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन इतना ना खाएं कि आपको परेशानी हो। अगर आपको ये मालूमात अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों तक शेयर जरूर कर दें, अपने अहबाब रिश्तेदारों तक जरूर शेयर कर दें, अपने माँ बाप भाई बहन में जरूर शेयर कर दें। और प्यारे नाजरीन, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें कि अगली वीडियो हम किस टॉपिक पर लेकर आए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। जज़ाकल्लाह खैरा। आपसे लेती हूँ मैं इजाजत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।